अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिहार इलेक्शन में जिस तरह टिकट की तकसीम हुई है, मुसलमानों में उसको लेकर गुस्सा है, नाराज़गी है। सोशल मीडिया पर मैं देख रहा हूँ कि ये कहा जा रहा है मुस्लिम क़यादत को ख़त्म कर दिया गया, आबादी के एतबार से मुसलमानों को टिकट नहीं दिया गया। और सबसे ज़्यादा गुस्से का इजहार इंडिया अलायंस के ख़िलाफ़ किया जा रहा है, कांग्रेस, आरजेडी और जो दूसरी पार्टियाँ इस अलायंस में शामिल है। और उसकी वजह यह है कि मुसलमानों को आबादी के एतबार से टिकट नहीं दिया गया। बिहार में मुसलमानों की आबादी 18% है और 18% आबादी होने का मतलब यह है कि कम से कम 44 सीटों पर बिहार में मुसलमानों को टिकट मिलना चाहिए। बिहार में ऐसे भी 50 सीटें ऐसी है जहां किसी भी उम्मीदवार की हार और जीत का फैसला मुस्लिम वोटों के ज़रिए ही होता है। यानी 50 से ज़्यादा सीटों पर बिहार में मुसलमान किंग मेकर हैं। लेकिन इंडिया अलायंस ने पूरा जो मुसलमानों को टिकट दिया है वो नंबर सिर्फ 29 का है। आरजेडी ने 17-18 मुसलमानों को टिकट दिया है, कांग्रेस ने 9 मुसलमानों को टिकट दिया है, लेफ्ट की एक पार्टी ने 2 मुसलमानों को टिकट दिया है, बकिया किसी ने टिकट भी नहीं दिया। मुकेश सहनी की पार्टी को 15 टिकट मिला और 15 में से एक जगह भी उसने किसी भी मुसलमान को उम्मीदवार नहीं बनाया। उसकी कई सीटें ऐसी है जहाँ मुसलमानों का वोट 30% से ज़्यादा है, कहीं पर 20% से ज़्यादा है, 25% से ज़्यादा है। इसके बावजूद मुकेश सहनी ने एक भी उम्मीदवार को मुसलमान नहीं बनाया और इसको लेकर मुसलमानों में गुस्सा है। ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर लगातार मुस्लिम नौजवान लिख रहे हैं कि मुस्लिम क़यादत को इन लोगों ने धीरे धीरे ख़त्म करना शुरू कर दिया है। आरजेडी के ख़िलाफ़, लालू प्रसाद यादव के ख़िलाफ़ सबसे ज़्यादा गुस्से का इजहार किया जा रहा है और गुस्से की वजह यह है कि आरजेडी का जो पूरा समीकरण है, आरजेडी के इलेक्शन लड़ने का जो तरीक़ा है, तो उसमें यादव और मुसलमान को सबसे ज़्यादा अहमियत दी जाती है। एक पुराना फ़लसफ़ा है बिहार का या आरजेडी का MY समीकरण, यानी M से मुसलमान और यादव से यादव, यानी Y से यादव और मुसलमान और यादव मिलकर बिहार में सरकार बनाएंगे। और इसी नारे की बुनियाद पर 1990 में पहली मर्तबा लालू प्रसाद यादव को जीत मिली, वो चीफ मिनिस्टर बने और उनकी पार्टी ने 15 सालों तक अकेले बिहार में राज किया। उसके बाद भी जब भी उनको जितनी सीटों पर जीत मिली है, अपोजिशन में उनकी पार्टी आई है, या 2015 के इलेक्शन में जनता दल यूनाइटेड के अलायंस में जीत मिली, तो उनमें MY समीकरण का भी अहम रोल था। अब MY समीकरण में जो M है यानी मुसलमान, उनकी आबादी बिहार में 18% है और जो Y है यानी यादव, उनकी आबादी 14% है। अब टिकट की तकसीम में तेजस्वी यादव ने यादव समाज को 36% टिकट दे दिया, लेकिन मुसलमानों को सिर्फ 12% टिकट दिया है। यादवों को आरजेडी ने 51 जगह पर अपना उम्मीदवार बनाया है अपनी पार्टी से, और वो भी सिर्फ 143 सीटों में। लेकिन वही 143 सीटों में से सिर्फ 18 मुसलमानों को आरजेडी ने टिकट दिया, यानी 12%। और कई जगह ऐसी है जहां पर आरजेडी और कांग्रेस के उम्मीदवार आपस में लड़ रहे हैं। वहां कहीं पर आरजेडी का भी उम्मीदवार मुसलमान है, कहीं पर कांग्रेस का भी उम्मीदवार मुसलमान है। पिछली वीडियो में मैंने आपको तफसील से बताया कि बिहार में विधानसभा की कुल 243 सीटें हैं और इंडिया अलायंस के उम्मीदवारों की तादाद भी 243 होनी चाहिए, लेकिन बिहार में इंडिया अलायंस के उम्मीदवारों की तादाद 257 है या 256 है। आज तक की रिपोर्ट के मुताबिक 254 है, यानी 10 से ज़्यादा सीटें ऐसी है जहां पर इंडिया अलायंस की 2 पार्टियां अपने उम्मीदवार को उतार चुकी है। कहीं पर आरजेडी वर्सेस कांग्रेस भी है, कहीं पर आरजेडी वर्सेस विकास सहनी की पार्टी है या लेफ्ट की पार्टी है। अब ये उनकी आपस की लड़ाई है और इसीलिए हमेशा इल्ज़ाम लगाया जाता है आरजेडी पर, कांग्रेस पर। और ये महज इल्ज़ाम नहीं, सच्चाई है कि लोग वक्त रहते सीट शेयरिंग का फैसला नहीं कर पाते, उम्मीदवारों को नहीं उतार पाते, आखिरी वक्त पर उम्मीदवारों का ऐलान करते हैं, उनके दरमियान में सही फैसला नहीं हो पाता और उसका नतीजा यह है कि इनके उम्मीदवारों को सही से कैंपेन करने का टाइम नहीं मिलता और बीजेपी आसानी के साथ सीटों को निकालने में कामयाब हो जाती है। बहरहाल मैं बात कर रहा हूं कि बिहार के मुसलमानों के पास अब ऑप्शन क्या है, सोल्यूशन क्या है। मुस्लिम नौजवानों को गुस्सा है, उनको नाराज़गी है कि आरजेडी ने उनको आबादी के एतबार से टिकट नहीं दिया। लेकिन मैं मान लेता हूं कि अगर आरजेडी आपको आबादी के एतबार से टिकट दे देती है, आरजेडी के पूरे अलायंस ने, गठबंधन ने 29 मुसलमानों को उम्मीदवार बनाया है, फ़र्ज़ कर लीजिए 50 मुसलमानों को उम्मीदवार आरजेडी बना देती है और 50 में से 40-45 चुनाव जीत जाते हैं, असेंबली में पहुंच जाते हैं,
تب بھی آپ کو کیا ملے گا؟ کیا اس سے مسلمانوں کی قیادت مضبوط ہو جائے گی، یا آر جے ڈی کے ٹکٹ پر کسی مسلمان کا چناؤ جیت کر ایم ایل اے بن جانا یہ مسلم لیڈرشپ کہلائے گا؟ آپ جائزہ لیجئے بہار کی تاریخ کا کہ آر جے ڈی کے جو مسلمان جیت کر گئے ہیں یا کانگریس کے ٹکٹ پر جیت کر گئے ہیں، انہوں نے مسلمانوں کے حق میں کتنا کام کیا ہے، اسمبلی میں مسلمانوں کے کتنے مدعے کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی ہے۔ صرف آپ پچھلے 5 سالوں کا جائزہ لے لیجئے۔ 2020 سے 2025 تک کتنے مسلمانوں کے حق میں آر جے ڈی اور کانگریس کے ٹکٹ پر جیتے ہوئے کتنے مسلمانوں نے آواز اٹھائی ہے، اور یقینی طور پر آپ کو مایوسی ہاتھ لگے گی۔ آپ کا ریسرچ اسی نتیجہ تک پہنچے گا کہ ان لوگوں نے اسمبلی میں خاموش رہنے کا کام کیا، مسلمانوں کے مدعوں کو نہیں اٹھایا۔ اب یہ مسلم قیادت میری نظر میں نہیں ہے۔ اگر مسلمانوں کے بارے میں کچھ فیصلہ کرنا ہوگا یا مسلمانوں کے خلاف کوئی فیصلہ کرنا ہوگا تو وہ فیصلہ پارٹی کرتی ہے، پارٹی کا سپریمو کرتا ہے، اور تمام ایم ایل ایز کو پارٹی ٹائم لائن کو فالو کرنا پڑتا ہے۔ پارٹی نے کہہ دیا کہ اس بل کے فیور میں ووٹ کرنا ہے تو آپ کو اس کے فیور میں ووٹ کرنا پڑے گا، بھلے ہی وہ بل مسلمانوں کے خلاف ہو۔ اور اگر آپ پارٹی ٹائم لائن کو فالو نہیں کریں گے تو پھر پارٹی آپ کو باہر کا راستہ دکھا دے گی، آپ کی رکنیت چلی جائے گی، اور آپ کے پاس کچھ بھی آپشن نہیں بچے گا۔ اور ایسا بھی نہیں ہے کہ جتنے مسلمان ایم ایل ایز اس پارٹی سے ہوں گے وہ آپ کو سپورٹ کریں گے، آپ کا ساتھ دیں گے، ایک ساتھ تمام لوگ نکل جائیں گے تاکہ پارٹی سے نکالے جانے کا جو فیصلہ ہے وہ آپ پر نافذ نہ ہو سکے، آپ کی رکنیت رد نہ ہو سکے۔ ایسا بھی نہیں ہوگا، کیونکہ تمام لوگ آپ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ دوسرے لوگ آپ کے ساتھ یہی کہیں گے، بڑے تم ٹرم خان بن رہے تھے تو بنو اپنی جگہ، ہم تمہارے ساتھ آنے والے نہیں ہیں۔ اور یہ لیڈرشپ نہیں ہے، قیادت نہیں ہے۔ پھر لیڈرشپ کیا ہے، قیادت کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے کہ آپ کو اپنی پارٹی کھڑی کرنی ہوگی، آپ کو اپنے لوگوں کو سامنے لانا ہوگا۔ ایسی پارٹی آپ کو بہار میں بنانی ہوگی جس کا گراؤنڈ پر کام ہو، جس کے پاس اپنا کیڈر ہو، اور جو چناؤ جیت سکے، جو اچھے امیدوار کو میدان میں لا سکے۔ اور بہار میں اس وقت ایسی ایک بھی پارٹی نہیں ہے۔ اس وقت کانگریس نے، آر جے ڈی نے، دوسری پارٹیوں نے گٹھ بندھن بنایا، اور اس گٹھ بندھن میں سبھی کو شامل کیا گیا، لیکن کسی بھی مسلمانوں کی پارٹی کو شامل نہیں کیا گیا۔ مکیش سہنی، جس کا بہار کی سیاست میں کوئی وجود نہیں، کوئی تجربہ نہیں، بالی ووڈ کی دنیا کا وہ آدمی اچانک بہار کی سیاست میں وہ قدم رکھتا ہے، ہیلی کاپٹر سے نیچے وہ اترتا ہے، اپنی ایک پارٹی بناتا ہے جس کا نام ہے وی آئی پی، وہ خود کو سن آف ملا کہتا ہے، اور ترجمانی کرتا ہے اپنی کمیونٹی کی، ملاح کمیونٹی کی، اور وہ اتنا پریشر بناتا ہے، اتنا اپنے آپ کو مضبوط کر لیتا ہے کہ جو بھی الائنس ہو اس کو اپنے ساتھ لینے پر مجبور ہو جاتا ہے، خواہ این ڈی اے کا الائنس ہو یا انڈیا الائنس ہو۔ پچھلی مرتبہ بی جے پی نے اپنے الائنس میں اس کو شامل کیا، اور کانگریس کے الائنس سے، آر جے ڈی کے الائنس سے باہر جانے کے بعد اس کو وہاں وہ چانس ملا۔ اس مرتبہ لالو پرساد یادو کی پارٹی میں، آر جے ڈی کے الائنس میں اس کو جگہ مل رہی ہے، اور وہ شخص اپنے آپ کو بہار کے چیف منسٹر کا دعوے دار ہے۔ بار بار وہ کہتا ہے کہ میں ہی ڈپٹی چیف منسٹر بنوں گا، میرے علاوہ کوئی بھی ڈپٹی چیف منسٹر بہار کا نہیں بن سکتا۔ مسلمانوں کے پاس ایسی کوئی پارٹی نہیں ہے۔ ایک پارٹی ہے بہار میں جو بہت زیادہ ایکٹیو ہے، سیمانچل میں اس کا اثر و رسوخ ہے، اور اس پارٹی کا نام ہے آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین نے بہت کوشش بھی کی کہ آر جے ڈی اور کانگریس کے الائنس میں اس کو جگہ مل جائے۔ اختر الایمان صاحب نے باضابطہ لالو پرساد یادو کو خط لکھا، تیجسوی یادو کو خط لکھا، کانگریس کی لیڈرشپ کو خط لکھا گیا، اس کے علاوہ لیفٹ کی جو پارٹیز ہیں سی پی آئی ایم ایل، ان کو خط لکھا گیا، اور بار بار مطالبہ کیا گیا کہ انڈیا الائنس میں اے آئی ایم آئی ایم کو بھی شامل کیا جائے، زیادہ نہیں، صرف 6 سیٹیں دی جائے۔ اس کے علاوہ لگاتار دھرنا دیا اختر الایمان نے، ریلیوں میں خطاب کیا۔ جب تیجسوی یادو اور راہل گاندھی کی بہار یاترا نکلی تو اس پورے یاترا میں جہاں جہاں راہل گاندھی اور تیجسوی یادو جا رہے تھے وہاں اے آئی ایم آئی ایم کے ورکرز پہنچ رہے تھے، اور ان کے ہاتھوں میں بینر اور پوسٹر ہوتا تھا جس میں لکھا ہوا تھا ہمیں بھی الائنس میں شامل کرو، اگر ہمیں گٹھ بندھن میں شامل نہیں کیا گیا، اے آئی ایم آئی ایم کو الائنس کا حصہ نہیں بنایا گیا، تو ہم مہا گٹھ بندھن کا بائیکاٹ کریں گے، اس ریلی کا ویرودھ کریں گے، ہمارا بھی حق بنتا ہے۔ ایک جگہ تو ایسی بھی دیکھی گئی کہ راہل گاندھی کی سپیچ ہو رہی تھی اور اس سے چند قدم کے فاصلے پر اے آئی ایم آئی ایم کے ورکرز اپنے ہاتھوں میں بینر لے کر کھڑے تھے۔ اس کے باوجود انڈیا الائنس نے اے آئی ایم آئی ایم کو اپنے الائنس میں شامل نہیں کیا۔ پروفیسر منوج کمار جھا نے تو ایک مرتبہ یہاں تک کہہ دیا کہ اگر اسد الدین اویسی اور ان کی پارٹی بی جے پی کو اقتدار میں آنے سے روکنا چاہتی ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ چناؤ نہ لڑے، بی جے پی کو
को सत्ता में आने से रोकने के लिए सिर्फ उसके खिलाफ चुनाव लड़ना, उसके खिलाफ बोलना ज़रूरी नहीं है, बल्कि कई मरतबा चुनाव न लड़कर भी बीजेपी को हराया जा सकता है। ये प्रोफेसर मनोज कुमार झा का ऑन रिकॉर्ड बयान है। एएनआई को उन्होंने इंटरव्यू देते हुए ऐसा कहा। बाद में कई लोगों ने उसका जवाब भी दिया, लेकिन ये मसले का हल नहीं है, ये सोल्यूशन नहीं है। अगर एआईएमआईएम को अलायंस में शामिल कर लिया जाए तो उसमें दिक्कत क्या है, प्रॉब्लम क्या है। ये अलग बात है कि ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हवाले से भी हमेशा सवाल हुए हैं, लोगों ने एतराज़ किया। खुद इस चुनाव में जिस तरह एआईएमआईएम ने बाहर से आए लोगों को उम्मीदवार बनाया, अपने वर्करों को उम्मीदवार नहीं बनाया, एंटी इस्लाम और एंटी मुसलमान एजेंडा चलाने वालों को उन्होंने अपनी पार्टी में टिकट दे दिया, तो एआईएमआईएम के ख़िलाफ़ भी मुसलमानों में गुस्सा है, नाराज़गी है। साल 2020 में ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने आरजेडी और दूसरी पार्टी से आए हुए 4 लोगों को टिकट दे दिया। वो जीत गए, एमएलए बन गए। बीच में उन्होंने गद्दारी की और एआईएमआईएम को छोड़कर आरजेडी में चले गए। ये अलग बात है कि इस मरतबा उनमें से 3 को फिर ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ा। आरजेडी ने उन सब का टिकट काट दिया और अब वो एमएलए नहीं बन पाएंगे। अब इस मरतबा भी एआईएमआईएम ने अपने वर्करों को टिकट नहीं दिया, उन लोगों को चुनावी मैदान में नहीं उतारा जो एक मकसद के साथ एआईएमआईएम के साथ जुड़े हुए हैं, एक विज़न के साथ मजलिस के साथ मिलकर वो काम कर रहे हैं, अपना असासा लगा रहे हैं, 7 सालों से 8 सालों से जुड़े हुए हैं, पार्टी को मुख्तलिफ इलाकों में मजबूत कर रहे हैं। बल्कि इस चुनाव में भी एआईएमआईएम ने जदयू से, आरजेडी और कांग्रेस से आए हुए लोगों को टिकट दे दिया और उन लोगों को उम्मीदवार नहीं बनाया जो उनके साथ शुरू से जुड़े हुए थे। और उसकी वजह यही सामने आई कि ये लोग पैसा वाले ज़्यादा नहीं हैं या ये ज़्यादा चुनाव में ख़र्च नहीं कर सकते हैं, इन्होंने पार्टी फंड में ज़्यादा पैसा नहीं दिया, इस वजह से पैराशूट से आए लोगों को टिकट दे दिया गया। अब एआईएमआईएम को लेकर मुसलमानों में जो उम्मीद थी, मुसलमानों का जो एतमाद था या मुसलमानों का जो झुकाव हुआ था कि अब हमें आरजेडी ने धोखा देना शुरू कर दिया, कांग्रेस ने धोखा देना शुरू कर दिया, तो हम एआईएमआईएम को सपोर्ट कर सकते हैं। और वहाँ के मुसलमानों को यह भी पता है कि अगर ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के नुमाइंदों को जीत मिल जाती है तो यकीनी तौर पर एआईएमआईएम बीजेपी को कभी सपोर्ट नहीं करेगी, एनडीए की सरकार को सपोर्ट नहीं करेगी, बल्कि महागठबंधन के सरकार को ही सपोर्ट करेगी। अगर सरकार बनाने के लिए कुछ एमएलएज की ज़रूरत पड़ेगी तो यकीनी तौर पर एआईएमआईएम के तमाम एमएलएज सरकार बनाने में अहम किरदार अदा करेंगे, सरकार का हिस्सा भी बन जाएंगे। और यही चाहिए। इक़्तिदार में एक होता है हिस्सेदारी और एक होता है शराकत दारी। अगर आरजेडी के टिकट पर 50 मुसलमानों को टिकट मिल जाता है, वो एमएलए बन जाते हैं, सरकार बनती है तो कुछ लोग मिनिस्टर बन जाते हैं, तो ये आपकी इक़्तिदार में हिस्सेदारी तो ज़रूर है, लेकिन आप बराबर के इक़्तिदार में शरीक नहीं हैं, इसको शराकत दारी नहीं कहा जाएगा। अगर कोई फैसला सरकार कर रही है और आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है तो आप सरकार को वो फ़ैसला मानने पर मजबूर नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर आप इक़्तिदार में बराबर के शरीक हैं और आपके इक़्तिदार में ना होने से सरकार गिर जाती है या फिर आपके होने से सरकार बनती है, तो फिर आपका पावर वहाँ पर ज़्यादा होगा, आपकी वैल्यू ज़्यादा होगी। और सरकार आपके ख़िलाफ़ कोई बिल लाना चाहती है और आप चाहते कि नहीं ये बिल नहीं लाना चाहिए, तो एक एमएलए होने की वजह से भी, 5 एमएलए होने की वजह से भी, तो आप उस वक्त सरकार को झुका सकते हैं। अलायंस में होने की वजह से आप अपना फ़ैसला थोप सकते हैं। तो ये इक़्तिदार में शराकत दारी का फ़ायदा है, ये पावर है, और ऐसा इस वक्त बिहार में नहीं दिख रहा है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को इसलिए सपोर्ट किया जाता है कि वो इक़्तिदार में बराबर की शरीक हो सकती है और जो स्ट्रेंथ मुसलमानों को चाहिए, जो ताकत चाहिए, वो उससे मुसलमानों को मिलती है। लेकिन ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की भी एक प्रॉब्लम है, और मुझे माफ़ कीजिएगा अगर आप एआईएमआईएम के चाहने वाले हैं, सपोर्टर हैं, तो यकीनी तौर पर आपको तकलीफ़ पहुंचेगी। लेकिन ये सच्चाई ये है कि ग्राउंड पर एआईएमआईएम के वर्कर मौजूद नहीं हैं। बिहार के सीमांचल या कह लीजिए किशनगंज के अलावा कहीं भी मजबूत एआईएमआईएम की पकड़ नहीं है। चुनाव के मौका पर बैरिस्टर साहब जाते हैं, बक़िया मौका पर रैलियां नहीं करते हैं, और चुनाव में उन लोगों को मैदान में उतार दिया जाता है जो आरजेडी छोड़कर आते हैं या कांग्रेस को छोड़कर आते हैं। और उन पार्टियों को इसलिए छोड़कर आते हैं क्योंकि वहाँ इन लोगों को टिकट नहीं मिलता, इनका टिकट कट जाता है इनकी ख़राब कारकर्दगी की वजह से, किसी और वजह से, और फिर एआईएमआईएम इन लोगों को टिकट दे देती है और अपने लोगों को उम्मीदवार नहीं बनाती, जिसकी वजह से एआईएमआईएम की इमेज भी काफ़ी
ڈیمیج ہو چکی ہے, ایم آئی ایم کو بھی کافی نقصان ہو رہا ہے. اب میرا ماننا تو یہی ہے کہ قیادت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے پاس ایسی پارٹی ہو جس کی لیڈرشپ آپ کے ہاتھوں میں ہو, جس کی قیادت آپ کے ہاتھوں میں ہو, اور یقینی طور پر آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین ایسی پارٹی ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ایم آئی ایم ایک ویژن کے ساتھ کام کرے, ایک مشن کے ساتھ کام کرے, گراؤنڈ پر مضبوط پکڑ بنائے, ورنہ اس طرح چناؤ لڑنے میں کوئی فرق نہیں ہے آر جے ڈی میں, کانگریس میں اور ایم آئی ایم میں. آر جے ڈی اور کانگریس اگر جتنے مسلمانوں کو ٹکٹ دے دے, مجھے لگتا ہے وہ مسلمانوں کی قیادت نہیں ہے. بہت سارے لوگ سوشل میڈیا پر لکھ رہے ہیں کہ آر جے ڈی نے مسلمانوں کی قیادت کو ختم کرنا شروع کر دیا, یا کانگریس نے مسلمانوں کو ٹکٹ نہیں دیا. جالے کی چرچا ہو رہی ہے, نوادہ کی ایک سیٹ کی چرچا ہو رہی ہے, آفاق عالم کی سیٹ کی چرچا ہے, اور بہت سارے لوگوں کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ یہ سارے مسلم نوجوان تھے, لیڈر تھے, آر جے ڈی نے ان کا ٹکٹ کاٹ دیا تو اب یہ لیڈر نہیں بن سکے. یعنی آپ لیڈر بننے کے لیے آر جے ڈی کے محتاج ہیں. آر جے ڈی ٹکٹ دے گی تو آپ لیڈر بنیں گے, آر جے ڈی ٹکٹ نہیں دے گی تو آپ لیڈر نہیں بنیں گے. آپ مسلمان ایم ایل اے سے بھی محروم ہو جائیں گے. اور یہیں پر آپ کو سوچنا ہے, آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کا ووٹ ہے, آپ کی آبادی ہے, آپ کا پاپولیشن ہے, آپ کے گھر کا لڑکا ہے, آپ کا بیٹا ہے, لیکن اس کو لیڈر آپ نہیں بناتے ہیں بلکہ آر جے ڈی لیڈر بناتی ہے. آر جے ڈی نے ٹکٹ دے دیا, کانگریس نے ٹکٹ دے دیا تو وہ لیڈر بن گیا, کانگریس نے ٹکٹ کاٹ دیا تو وہ لیڈر نہیں رہا, وہ آپ کا قائد نہیں رہا. تو اپنے لوگوں کو آپ نہیں لیڈر بناتے بلکہ وہ لوگ لیڈر بنا رہے ہیں. اور یہیں پر آپ کو انیشیٹو لینا ہے کہ اپنے لوگوں کو لیڈر آپ کو بنانا ہے, اپنے لوگوں کو نیتا آپ کو بنانا ہے, ان کو نہیں بنانا. اور اگر کوئی آر جے ڈی سے ٹکٹ لے کر چناؤ جیتے گا تو پھر وہ آر جے ڈی کا نیتا ہوگا, آپ کا نیتا نہیں ہوگا. وہ آر جے ڈی کے فیور میں کام کرے گا, آپ کے فیور میں, آپ کے فائدے کے لیے کام نہیں کرے گا. بھلے ہی ووٹ آپ کا, پیسہ آپ کا, سارا سپورٹ آپ کا, نعرہ آپ نے لگایا, دری آپ نے بچھائی, پورا کام آپ نے کیا, لیکن وہ لیڈر آپ کا نہیں ہوگا بلکہ آر جے ڈی کا لیڈر ہوگا. اس لیے آپ ایسی پارٹی کو کھڑا کیجئے جو پارٹی گراؤنڈ پر ہو. ایک اور پارٹی ہے اور ہندوستان میں کچھ علاقوں میں اس کا کیڈر ہے, مضبوط پارٹی مانی جاتی ہے, جس کو سوشل ڈیموکریٹک پارٹی آف انڈیا کہا جاتا ہے, یعنی ایس ڈی پی آئی. اس پارٹی کے پاس کوئی مضبوط چہرہ نہیں ہے, کوئی بڑا فیس نہیں ہے, جس کی وجہ سے پارٹی ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکی. لیکن اس پارٹی کے پاس ایک ویژن ہے, ایک مشن ہے, اس کے پاس اپنا کیڈر ہے. اگر دلی میں کہا جائے کہ ایک پروٹیسٹ کرنا ہے تو 1 گھنٹے میں ایس ڈی پی آئی کے 50-100 ورکر جنتر منتر پر جمع ہو جائیں گے. کوئی اور مسلمانوں کی پارٹی اپنے کیڈر کو نہیں لا سکتی ہے, جمع نہیں کر سکتی ہے. تو اس پارٹی کے پاس ویژن ہے, مشن ہے, لیکن یہ پارٹی مشکلوں سے دوچار ہے. ان کے پاس کوئی بڑا فیس نہیں ہے. اور ان دنوں انڈیا میں جو مسلمان بھی سیاست میں آ رہے ہیں, جو مسلمان بھی نیتا گیری کر رہے ہیں, وہ ویژن کے ساتھ نہیں آ رہے, مشن کے ساتھ نہیں آ رہے. بس ان کو یا ایم آئی ایم کا ٹکٹ چاہیے, یا آر جے ڈی کا ٹکٹ چاہیے, کسی بھی ایسی پارٹی کا ٹکٹ چاہیے جس کا انفلوئنس زیادہ ہے, جس کے پاس پیسہ زیادہ ہے, جس کا جو لیڈر ہے بڑا چہرے والا ہے, بہت زیادہ مشہور ہے, تاکہ ان کو زیادہ ووٹ مل سکے, وہ جیت سکے یا رن اپ ہو جائیں, دوسرے تیسرے نمبر پر آ جائیں, اور ان کا نام ہو سیاست میں آ کر کمیونٹی کی خدمت کرنی ہے, قوم کی خدمت کرنی ہے. یہ جذبہ نہیں پایا جاتا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ پورے بہار کو لے لیجئے, یو پی کو لے لیجئے, زیادہ تر علاقوں کو لے لیجئے, مسلمانوں کی آواز بننے والے لیڈر مسلمانوں کے پاس بہت کم ہیں. مسلمانوں کے دکھ میں مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہونے والے لیڈرز مسلمانوں کے پاس بہت کم ہیں. ہو سکتا ہے کسی کے پاس پیسہ زیادہ ہو, کسی کا نام بہت زیادہ ہو, لیکن وہ آپ کا قائد اور لیڈر نہیں بلکہ وہ اپنی پارٹی کا لیڈر ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے, کیا آپ کو یہ بات صحیح لگتی ہے کہ آر جے ڈی نے اگر 50 مسلمانوں کو ٹکٹ دے دیا اور 50 جیت گئے تو مسلم لیڈرشپ مضبوط ہو گئی, اور آر جے ڈی نے اگر 20 مسلمانوں کو ٹکٹ دیا اور 20 ایم ایل اے بنے تو مسلم لیڈرشپ کمزور ہو گئی؟ یا پھر آپ کو مسلم قیادت یہاں مضبوط نظر آتی ہے کہ ایک ایسی پارٹی ہے جس کی لیڈرشپ, جس کی قیادت آپ کے ہاتھوں میں ہے, اور کمیونٹی کے مشورے سے اس پارٹی کے فیصلے کو انجام دیا جاتا ہے, کمیونٹی کے مسائل کا وہاں جائزہ لیا جاتا ہے, کمیونٹی کے ٹاپ لیڈرز وہاں فیصلہ کرتے ہیں, پھر وہ پارٹی امیدوار اتارتی ہے, پھر وہ پارٹی آر جے ڈی یا کانگریس پر دباؤ بناتی ہے کہ آپ ہمیں بھی الائنس میں شامل کرو, جس طرح آپ نے مکیش سہنی کو یا دوسروں کو الائنس میں شامل کیا ہے. اور آپ اگر آپ ہمیں اپنے الائنس میں شامل نہیں کریں گے, گٹھ بندھن کا حصہ نہیں بنائیں گے, تو پھر ہماری کمیونٹی کا آپ کو ووٹ نہیں ملے گا, آپ کی سرکار نہیں بن پائے گی. کیا اس طرح مسلم قیادت کھڑی ہوگی؟ آپ مجھے بتائیے, کمنٹ لکھیں, وہ آپشن ہے یا یہ آپشن ہے. میں تو یقینی طور پر مانتا ہوں کہ یہی آپشن ہے کہ کمیونٹی کے ٹاپ لیڈرز اکٹھے بیٹھیں, جس طرح ہماری ملی آرگنائزیشن ہے, جس طرح ہمارے پاس سماجی آرگنائزیشن ہے, جس طرح
सोशल वर्क पर काम करने के लिए हमारे पास बहुत सारी एनजीओज है, उसी तरह हमारे पास ऐसी पॉलिटिकल पार्टी भी होनी चाहिए जिस पार्टी में तमाम लोगों की शमूलियत हो, जिस पार्टी में कम्युनिटी के तमाम टॉप लीडर शरीक हों और मिलजुल कर फैसला किया जाए कि क्या कम्युनिटी के हक में होगा, क्या नहीं होगा, और फिर इस तरह की सो कॉल सेकुलर पार्टीज़ पर प्रेशर और दबाव भी बनाया जाए कि अलायंस में हमें भी शामिल करना है। अगर इस तरह होगा तब मुस्लिम क़यादत मजबूत होगी, मुसलमानों की लीडरशिप मजबूत होगी और हम फ़ख्र के साथ कह सकते हैं कि यकीनन हम मजबूत हैं। लेकिन इस वक्त जो कुछ हो रहा है उसमें तो आपके पास सिर्फ इतना ऑप्शन है कि आपको बीजेपी की सरकार को बनने से रोकना है, और बीजेपी की सरकार अब बिहार में नहीं चाहते हैं, फ़िरका परस्त ताकतों को हराना चाहते हैं, सेकुलर पार्टियों की सरकार चाहते हैं कि आपको जिस तरह की आज़ादी बिहार में मिली हुई है उसी तरह आगे भी आज़ादी मिले, बिहार का अंजाम यूपी जैसा न हो, मध्य प्रदेश और आसाम जैसा न हो, बिहार में भी बुलडोज़र कल्चर को हावी न कर दिया जाए, बिहार में भी बात बात पर मुसलमानों के घरों को तोड़ा ना जाए। तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप फ़िरका परस्त ताकतों को इक़्तिदार में आने से रोके, और फिर उसके लिए आपको ये नहीं देखना होगा कि आपको कितनी सीटों पर टिकट मिला, कितनी सीटों पर टिकट नहीं मिला, बल्कि उसके लिए आपको ये देखना है कि आप किसकी सरकार बना रहे हैं और किसकी सरकार नहीं बना रहे हैं। इस तरह की आफियत, इस तरह की राहत आपको 50 एमएलएस को जिताने में नहीं मिलेगी, बल्कि फ़िरका परस्त पार्टियों को इक़्तिदार से रोकने में मिलेगी। जो पार्टियां मज़हब के नाम पर, कौम के नाम पर, मिल्लत के नाम पर चुनावी मैदान में मौजूद हैं, उनकी भी जिम्मेदारी है कौम के एतमाद को जीतना, कौम के लिए काम करना और कौम के एतमाद और भरोसा को बनाए रखना। कोई भी ऐसा काम न करना जिससे कौम का एतमाद और भरोसा टूट जाए। इस वीडियो में इतना ही। आपकी क्या राय है, आप किस तरह सोचते हैं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। फिर मुलाकात होगी अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।